आला हजरत का इश्क रसूल क्या था, तवज्जो से सुने। इमाम अहले सुन्नत आला हजरत के यहां एक साहबजादे की विलादत हुई, बेटे की। पहले बेटे का नाम उन्होंने मोहम्मद रखा, उर्फ के लिए उनको हामिद रजा कहते थे। आला हजरत को जो आला हजरत जिसने बनाया ना, उनके इश्क रसूल ने बनाया, और उनके इश्क रसूल की गवाही उनके दोस्तों के साथ उनके दुश्मन भी देते थे। गैरों ने भी कहा वो बहुत बड़े आशिक रसूल थे। वो सोते भी थे ना तो इस शान से कि जिस्म को मोहम्मद का निजाम देते थे, यानी इस तरह के जिस्म मोहम्मद की शक्ल में मुड़ जाए। वो उठते बैठते हुजूर का जिक्र करते थे, सरकार की नातें पढ़ते थे, सरकार की नातें लिखते थे। बेवजू कभी हुजूर का नाम नहीं लिया। लोगों के दिल में हुजूर की अजमत पैदा की, सरकार की बुजुर्गी पैदा की। तो अर्ज ये करने चला था कि आला हज़रत के यहां पहला बच्चा पैदा हुआ, उनका नाम मोहम्मद रखा, और उर्फ के लिए हामिद रजा। 18 साल तक फिर कोई बेटा पैदा नहीं हुआ। 18 साल हो गए, और आला हज़रत को दूसरे बेटे की बड़ी तमन्ना थी, अल्लाह दूसरा बेटा भी दे, ताकि बेटियां हैं तो मेरा मिशन चले, दूर तक मेरा मिशन फैले, इश्क रसूल की बातें दूर तक फैले। बड़ी दुआएं की, बुजुर्गों से दुआ कराई जगह जगह। तो 18 साल के बाद अल्लाह ने दूसरा बेटा दिया, उन्होंने उसका नाम भी मोहम्मद रखा, और उर्फ के लिए मुस्तफा रजा, जिनको हम सरकार मुफ्ती आजम कहते हैं। हमारे दादा मुर्शिद, हमारे दादा पीर है वो हुजूर मुफ्ती आजम रहमतुल्लाहि ताला अलैह। वो 18 साल से 17-18 साल के बाद पैदा हुआ, और उनकी शान ये है कि उनकी पैदाइश से पहले उनके पीरो मुर्शिद ने बशारत दी थी कि तुम्हारे यहां वक्त का वली पैदा होगा, हुजूर मुफ्ती आजम। अब जो बच्चे बड़ी मन्नत मुरादों से पैदा होते हैं, आप लोग जानते हैं कि उनकी बड़ी कदर कीमत होती है। ऐसे ही होता है ना, बड़ी शान होती है उन बच्चों की, बड़े नाज उठाए जाते हैं उन बच्चों के, जो बच्चे मन्नतों से पैदा होते हैं। ऐसे ही हुआ, हुजूर मुफ्ती आजम इन 4 साल के बड़े नाज और नम के साथ पल रहे हैं, परवरिश हो रही है, बहुत नाज उठाए जा रहे हैं उनके। 4 साल की उम्र हो गई, आला हज़रत काम कर रहे थे, काम, किताब लिख रहे थे। जब आप किताबें लिखते थे तो उसमें किसी को आने की एंट्री नहीं थी, आने से पहले पूछना पड़ता था। सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रज़ी अल्लाह तआला के शहर में, बरेली में, एक बुजुर्ग रहते थे मजजूब, जिनका नाम था धोखा शाह। धोखा शाह एक बुजुर्ग, तेरा तवज्जो है, धोखा शाह एक बुजुर्ग थे। धोखा शाह उनको क्यों कहते थे? लोगों को इस पे भी एतराज है कि ये कैसे वली हैं, इनके अजीब अजीब नाम होते हैं वलियों के अजीब अजीब नाम। कोई घोड़ा पीर होता है, कोई अनजान शाह होता है, कोई धोखा शाह होता है। ये क्या है? मैं कहता हूं इसके पीछे कुछ राज छुपे हुए हैं। वो अनजान शाह वो होता है कि सारी दुनिया उनको जानकर भी अनजान होती है, हाँ, उनके मर्तबे को नहीं पहचानती, वो अनजान शाह होता है। तो धोखा शाह वो थे, वो बात तो सही करते थे, लेकिन लोगों को लगता था कि उलट माना लोग लेते थे। उनकी करामत थी ये कि लोग बात उसको उलट समझते थे। वो आला हज़रत के यहां आ गए, आला हज़रत की बारगाह में, बड़े मौलाना साहब हमको बताओ। उस वक्त आला हज़रत को सब लोग क्या कहते थे? बड़े मौलाना साहब। बड़े मौलाना साहब हमको बताओ कि तुम ये जो कहते हो कि अल्लाह के नबी की सल्तनत जमीन पर भी और आसमानों में भी है, तो इसका सबूत क्या है? वो तो आला हज़रत थे ना, इल्म अल्लाह ने बहुत दिया था। 108 उलूम थे आला हज़रत के पास, 108 उलूम और फनून में महारत रखते थे आला हज़रत। आला हज़रत ने कहा सीधी सी बात है धोखा शाह, हुजूर फरमाते हैं जमीन पे मेरे 2 वजीर हैं, अबू बकर उमर, और आसमानों में मेरे 2 वजीर हैं, जिब्रील और मिकाइल। तो वजीर उसके ही होते हैं ना जिसकी जहां तक हुकूमत होती है, तो आसमानों में वजीर हैं। ऐसे नहीं, मैं कभी सुभान अल्लाह नहीं कहलवाता, लेकिन अगर इस बात पर तो आपको कहना पड़ेगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि हाफिज गुफरान साहब की जिम्मेदारी आज मैंने पूरी करनी है। सरकार फरमाते हैं जिसकी हुकूमत जहां तक होती है वही तो उसके वो वजीर होते हैं ना। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया आसमानों में मेरे 2 वजीर हैं, तो जाओ, जिब्रील मिकाइल हुजूर के वजीर आसमानों में है, तो वजीर वही होगा जहां हिंदुस्तान की हुकूमत हिंदुस्तान में है, तो हिंदुस्तान का वजीर अमेरिका में होगा नहीं ना।
نہیں ہوگا نا. اب پاگل ہوگا تو بار بار آئے گا جائے گا یہی ہوگا, لیکن وہ ہوگا وہاں نہیں نا. لیکن وہاں وہ ہو رہ نہیں سکتا, اس کا گھر نہیں بن سکتا, وہ وہاں سکونت اختیار نہیں کر سکتا. البتہ آقا کریم نے فرمایا کہ آسمان میں میرے 2 وزیر ہیں, جبریل و میکائیل, اور زمین میں 2. تو یہاں بھی حضور کی حکومت, وہاں بھی حضور کی حکومت. دھوکہ شاہ نے کچھ ایسا کہا, دھوکہ ہو گیا. اعلیٰ حضرت نے فرمایا دھوکہ شاہ نکال فوراً باہر, چلو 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 یہاں سے چلو. حضور علیہ السلام کے بارے میں کوئی کلام نہیں کرنا, نکلو یہاں سے. یہ انداز کسی نے دیکھ لیا. دھوکہ شاہ کو سب اللہ کا ولی سمجھتے تھے, مجذوب بزرگ سمجھتے تھے, اور وہ تھے بھی. لیکن حضور علیہ السلام کی سلطنت کے بارے میں جب دھوکہ شاہ نے کچھ جملے کہے, بظاہر وہ حضور علیہ السلام کی توہین نہ تھے, لیکن اس سے توہین کا پہلو نکلتا تھا. عشق باغیرت ہوتا ہے, محبوب کے خلاف اٹھنے والی انگلی کوئی برداشت نہیں کرتا. اعلیٰ حضرت نے نہیں دیکھا مجذوب کہلاتے ہیں, ولی کہلاتے ہیں, چلو یہاں سے نکلو نکلو نکلو, حضور کے خلاف کچھ نہیں سن سکتا, چلو یہاں سے. مجذوب صاحب نے کہا بڑے مولانا مجھے باہر نکال رہے ہو, دیکھو مزہ آئے گا. کہا چلو جاؤ, جو ہوگا دیکھا جائے گا. اور اس کے بعد یہ منظر کسی نے دیکھ لیا. اب یہ منظر دیکھ کر اعلیٰ حضرت کی امی حیات تھی, اعلیٰ حضرت کی امی کو بتا دیا. بڑے مولانا نے دھوکہ شاہ کو جھڑک کر گھر سے باہر کیا. لوگ کہتے ہیں اخلاق سیکھو, اخلاق اخلاق سیکھو اخلاق. یہ اخلاق کہاں سے آئے تھے؟ یہ اخلاق فاروق اعظم کے پاس سے آئے تھے. حضرت عمر کے یہاں ایک مسافر آیا, حضرت فاروق اعظم نے کہا دسترخوان بچھاؤ, مسافر کو کھانا کھلاؤ. مسافر نے کھاتے کھاتے حضور کی شان میں کچھ نازیبہ کلمات کہے. حضرت فاروق اعظم نے کہا کھانا چھینو, اس کو باہر کرو دھکے دے کر. جو میرے محبوب کے خلاف کہے وہ میرے دسترخوان پہ کھائے, یہ میرے لیے جائز نہیں ہے. محبوب کے صدقے میں سب ہے, حبیب کے خلاف بولے گا میرے دسترخوان پہ کھائے گا, ایسا نہیں ہو سکتا. یہ اخلاق ہے عاشقوں کے. اعلیٰ نے کہا نکلو. کسی نے ان کی امی کو بتا دیا, عورتیں ہوتی ہے. اعلیٰ کی امی نے کہا انہوں نے یہ کیا نقصان ہو جائے گا. ادھر امی کا یہ کہنا تھا, ادھر مفتی اعظم 4 سال کے ننھے سے بچے تھے, چھت پہ کھیل رہے تھے. کھیلتے کھیلتے پیر پھسلا, نیچے گرے تو بے ہوش ہو گئے, ہوش میں نہیں آ رہے تھے. اعلیٰ حضرت نے کہ امی نے بلایا ادھر آؤ, مولانا دیکھو دھوکہ شاہ کو کہا نا یہ بیٹا گر گیا, جاؤ دھوکہ شاہ سے معافی مانگو. اعلیٰ حضرت نے ماں کو کہا امی جان تمہاری کبھی نافرمانی نہیں کی, لیکن شریعت کا حکم ہے اگر ماں باپ خلاف شرع بات کہے تو نہ مانوں, کیونکہ یہ بات میرے حضور کی ہے. دھوکہ شاہ نے میرے نبی کے خلاف بات کہی ہے, اس لیے میں اس سے صلح نہیں کر سکتا. کہا بیٹے یہ بچہ اتنی منتوں سے پیدا ہوا مر جائے گا, ہوش میں نہیں آتا. اعلیٰ حضرت نے کہا ماں ایک مصطفیٰ رضا تو کیا, اگر ہزاروں مصطفیٰ رضا جیسے بیٹے ہو تو میں مصطفیٰ جان رحمت کے قدموں پہ قربان کر دوں گا. بیٹا مر جائے چلے گا, لیکن نبی کی شان کے خلاف میں نے جملے سنے, حالانکہ وہ شان کے خلاف نہ تھے. دھوکہ شاہ کا تعارف میں نے کرایا آپ کو, تو میں اس سے نہیں ملنے جاؤں گا, میں اس سے معافی نہیں مانگوں گا. اور اعلیٰ حضرت کا یہ کہنا تھا. حضور مفتی اعظم نے پیر سمیٹے, آنکھیں کھول دی, ہوش میں آ گئے, آئی گئی بات ہو گئی. اس کے بعد اللہ اکبر, صبح ہوئی دوسری صبح تو دھوکہ شاہ لوگوں نے دیکھا گھبرا گئے. اب کیا ہوگا؟ بڑے مولانا کے تیور تو خطرناک ہے. دھوکہ شاہ کے کہتے ہیں مولانا معاف کر دو, کل جو جملے میں نے کہے تھے تمہارے امتحان کے لیے معاف کر دیجئے مجھے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیوں, کل تو بڑی باتیں کر رہے تھے, آج معافی مانگنے آئے ہو, کیوں معافی مانگنے آئے ہو بتاؤ. تو اب دھوکہ شاہ کا بیان یہ ہے. دھوکہ شاہ کہتے ہیں مولانا اللہ نے مجھے وہ مرتبہ دیا ہے کہ ہر رات میں حضور کی بارگاہ میں جا کر اپنی رات گزارتا ہوں, سرکار کے دیار میں اپنی رات گزارتا ہوں, گویا کہ حضور کی عدالت میں جا کر اولیاء اللہ کی صفوں میں بیٹھتا ہوں. کہتے ہیں ہر رات میرا یہ معمول ہے, لیکن مولانا بس میں تمہارا امتحان لینے آیا تھا, لیکن بات کہہ دی, تم نے سمجھا کچھ اور. آج رات جب میں بارگاہ رسالت میں پہنچا تو میں نے سلام کیا تو آقا نے چہرہ پھیر لیا. میں نے عرض کی حضور ناراض ہیں. آقا فرماتے ہیں تو نے احمد رضا کو ناراض کیا, اس لیے توجہ حضور نے نہیں فرمائی. مولانا بڑے مولانا, اس لیے میں آپ سے معافی مانگنے
आया हूं। देखो जो कोई इश्क में इतना आगे बढ़ता है तो ये मर्तबे होते हैं। और आपको बताऊं, जब इश्क इस मंजिल पर पहुंचता है, इश्क इस मकाम पर पहुंचता है कि इंसान किसी की परवाह नहीं करता और आका की अजमत के डंके बजाता है, इश्क रसूल में फना हो जाता है, फिर उसको क्या मुकाम मिलता है। अल्लाह अकबर। अजमेर मुकद्दसा के एक बुजुर्ग बयान करते हैं कि मुल्क शाम से एक बुजुर्ग तशरीफ लाए और उनसे मैंने पूछा आप यहां कैसे तशरीफ लाए, तो उन्होंने कहा कि मैं शाम में सो रहा था, मुल्क शाम में सो रहा था, मेरी किस्मत जाग गई, किस्मत बेदार हुई तो मैंने क्या देखा, आकाए करीम जलवगर है और महफिल जमी हुई है, बड़े बड़े अकाबिर औलिया मौजूद है और हुजूर अलैहिस्सलाम जैसे महफिल में किसी का इंतजार हो रहा है। मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह किसका इंतजार हो रहा है, तो मेरे आका ने फरमाया हिंदुस्तान में रहने वाले अहमद रजा का इंतजार हो रहा है। जब मेरी आंख खुली तो मैंने सोचा, वो टाइम नोट किया, वो दिन नोट किया और मैंने सोचा इतना बड़ा बुजुर्ग हिंदुस्तान में रहता है तो चल करके मिलना चाहिए। जब मैं मिलने के लिए आया और वहां पहुंचा, बरेली जाकर मैंने पूछा मौलाना अहमद रजा से मिलना है, तो लोगों ने कहा चंद दिनों पहले उनका इंतकाल हो गया। तो मैंने पूछा कब इंतकाल हुआ, तो लोगों ने कहा 25 सफर 2:38 पर उनका इंतकाल हुआ। मैंने शाम के टाइम से हिंदुस्तान का टाइम मिलाया तो वो वही वक्त था जब हुजूर की बारगाह में आला हज़रत का इंतजार हो रहा था। लोगों इश्क रसूल उस मंजिल पर पहुंचाता है, तो आइए हम भी सच्चे आशिक रसूल बने, हुजूर की अजमत के डंके बजाएं, हुजूर की तारीफ करें, हुजूर का अदब करें, अपने बच्चों के दिलों में आकाए करीम की मोहब्बत कूट कूट के भर दें।